औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद नदीम हिडन आई के एक नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ख़वातीन व हज़रात, आपने मेरे तमाम प्रोग्राम देखे, इससे पहले भी कुछ प्रोग्राम देखे। मैं कुछ ऐसे मौज़ूआत पे बात करता हूँ जिसमें आमतौर पे जो हमारे मुल्क की दुखती रग भी बन गई है और हमारे तकलीफ दे साइडें हैं। दिखाता हूँ तो दुख भी होता है, दुनिया को दिखाता हूँ तो बेइज्जती का भी एहसास होता है, लेकिन क्या करूं, सच तो बोलना ही बोलना है। कहते हैं हज़रत अली करमल्लाह वजह का फरमान है कि ज्यादा सच भी फितना है। लेकिन क्या करूं, हम जिस मुल्क में रह रहे हैं वहां हमें खूबसूरतियां बड़ी कम मिलती हैं, परेशानियां मिलती हैं। तो आज एक ऐसे मौजू के ऊपर, रमजान की है, बल्कि रमजान जिस टाइम हमारा प्रोग्राम ऑन हो रहा, यकीनन रमजान आ चुका होगा। ख़वातीन हज़रात, एक ऐसा काम जिसने कराची नहीं पूरे पाकिस्तान के ऊपर एक दाग लगा दिया, वो है गदागिरी। अब सिर्फ गदागरी को अगर हम इस वक्त डिफाइन करना चाहें तो मेरा ख्याल में सिर्फ सड़कों पे मांगने वाले भिखारी नहीं, बल्कि हमारी पूरी कौम, बहैसियत पूरी कौम, हमें किसी न किसी जाविये से भीख मांगनी पड़ती है। चाहे पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं, चाहे आप बहुत खाते पीते हैं, किसी न किसी जगह आपको आके जाके मांगना पड़ता है। कई दफा आपको नौकरियां मांगनी पड़ जाती हैं, कई दफा आपको जाके अपने हक मांगना पड़ जाता है, आपको एक बिजली का बिल भी भरना पड़ जाता है तो उसके अंदर भी कई दफा आपको मांगना पड़ जाता है। लफ्ज मांग आज का मेरा मौजू है। इस मौजू पे मैं बात करना चाहता हूं। ये नफ्सियात भी है और परेशानी भी हमारे लोगों के दरमियान में डे बाय डे ये बढ़ती जा रही है। हम मुख्तलिफ डायरेक्ट इनडायरेक्ट कहीं ना कहीं हम भीख मांगते हुए नजर आते हैं। इस मौजू पे मैंने आज सबसे पहले कुछ लोगों को अपने प्रोग्राम में दावा दिया। सबसे पहले मैं एक आरबी वेलफेयर की एक बड़ी यंग बच्ची हैं, एक्टिव हैं, कराची के अंदर बहुत काम कर रही हैं और स्पेशली वो डोर टू डोर काम करती हैं और कोशिश कर रही हैं कि रोजगार की तरफ भी लोगों को शामिल करें, अपने काम के जरिए लोगों को रोजगार का जरिया दें, भीख ना दें। मेरे साथ बैठी हैं फरियाल बशीर साहबा, बहुत अच्छी लड़की हैं। थैंक यू बेटा, वेलकम आप हमारे प्रोग्राम में। मेरी दूसरी मेहमान ह्यूमन राइट्स से, इंसानी हकूक पाकिस्तान से, उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत पे काम किया, मुख्तलिफ डोमेन में काम किया, पाकिस्तानी कौम को एक अच्छा मैसेज देने की कोशिश की और लोगों को समझाने की कोशिश की कि आपके हक ये हैं। सड़कों पे नजर आएंगे आपको, कराची से लेकर फ़लस्तीन तक के तमाम मसाइल पे बहस करते हैं, झगड़ते हैं इदारों से। तो मैं इनका भी शुक्रगुजार हूँ, जनाब चेयरमैन ह्यूमन राइट काउंसिल जमशेद हुसैन साहब का। और सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम में आए। और मेरी तीसरी मेहमान, मैं इन सब के दरमियान में एक इंसानी जहन के ऊपर जो अफेक्ट आते हैं, जो मसाइल आते हैं, उनके ऊपर बात करने के लिए मैंने डॉक्टर रुबीना साहब को, उनकी डॉक्टर रुबीना हफीज सिद्दीकी साहबा है। मैं इनकी वजह शोहरत वैसे तो नायाब वेलफेयर और दीगर इनका सोशल वर्क भी इनका पता, लेकिन गवर्नमेंट के अंदर इस टाइम डॉक्टर भी हैं। तो मैं इनसे एज ए नफ्सियात के ऊपर बात करने के लिए मैंने स्पेशली, डॉक्टर रुबीना थैंक यू वेरी मच आप मेरे प्रोग्राम में। पहला सवाल जमशेद अहमद साहब, मुझे सिर्फ इतना सा बता दें, गदागिरी या भीख मांगने का ये जो कॉन्सेप्ट है सिर्फ दुनिया में हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा क्यों है? हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा बेरोजगारी भी है ना। अच्छा, वजह यह है कि हमारे यहाँ गदागरी जो है वो आपको मालूम होना चाहिए, पाकिस्तान में लोग मुख्तलिफ दुनिया के मुल्कों से आकर पाकिस्तान से ज़कात कलेक्ट करते थे। हालांकि सऊदी अरब से भी लोग आकर पाकिस्तान से ज़कात कलेक्ट करते थे। इसी तरह से अरब ममालिक से लोग आते थे, पाकिस्तान से ज़कात कलेक्शन करते थे और लोग खुशी खुशी देते थे। ऐसा नहीं होता था कि पाकिस्तान के अंदर जो है कोई ऐसी वबा मौजूद थी। लेकिन वक्त जैसे गुजरता गया हम बेहैसियत कौम जो है ना पीछे हटते गए और बेहैसियत फ़र्द हम आगे बढ़ते रहे। जब फ़र्द की ज़रूरियात बढ़ती हैं तो फिर सीधी सी बात है कि बहुत सारे मसाइल क्रिएट होते हैं। गुज़िश्ता 10 सालों से, यानी कि अगर हम अपना 10 साल का पिछला जायज़ा ले लें तो उसके अंदर जो है ना वो खुसूसन हम जिस शहर कराची के अंदर रहते हैं इसमें लाखों गदागर आते हैं, हज़ारों की तादाद नहीं, लाखों गदागर आते हैं। और उनका मकसद मुख्तलिफ फ्रॉड करके आते हैं। कोई हाथों में पट्टी बांधता है, कोई आंखों का नाबीनापन बताता है, कोई बच्चा लेकर घूम रहा होता है। मुख्तलिफ तरीके से आपको लोग नज़र आ रहे होंगे, लेकिन हकीकत में जो मांगने वाले, जो हकीकत में ज़रूरतमंद है, हम उसको छोड़कर उनको दे रहे होते हैं। हुस्न ये रमज़ान का महीना जो बाबरकत महीना है, जिसके अंदर जो ना वो एक एक नेकी जो है वो 70 गुना बढ़ा दी जाती है। लोग इसी ख्याल के अंदर हर फ़र्द को दे रहे होते हैं कि शायद ये जो है ना वो ज़रूरतमंद है, इसकी ज़रूरत पूरी हो जाए और अल्लाह ताला इसके बदले में मुझे बहुत बड़ा अजर देगा। लेकिन असल में होता क्या है कि वो गदागर प्रोफेशनल होते हैं और उन प्रोफेशनल को देने के बजाय हम देते हैं जब तो हम असल लोगों को छोड़ देते हैं। और मिसाल के तौर पे कराची शहर के अंदर 3 करोड़ की आबादी है और कराची शहर के अंदर 2.5 करोड़ लोग ऐसे हैं जो खत्ता है, यानी कि जिनकी ज़िंदगी जो ना बहुत मुश्किल से गुजर रही है। और उसके अंदर जो ना करीबन 1 करोड़ लोग ऐसे हैं जो ज़िंदगी जो ना रोज़ाना जीते हैं, रोज़ाना मरते हैं।
अच्छा, उन लोगों के मुताबिक अगर हम उनकी तरफ देखें तो बहुत सारे लोग हमें नजर आएंगे इस तरह के, जिनको जरूरत है इस बात की कि उनको गदागरी करने के बजाय हम कोशिश करें कि उनको कोई बिजनेस करवा के दें, कोई काम करवा के दें, कोई चीज करवा के दें। लेकिन इस पूरी सूरत के अंदर हमारे यहाँ जितनी एनजीओज भी हैं वो लोगों को बिठाकर मुख्तलिफ जगहों पर, चौकों चौराहों पर बिठाकर लोगों को मुख्तलिफ खाने खिला रही होती हैं। कोई तितर खिला रहा होता है, कोई बटेर खिला रहा होता है, कोई जो है शुतुरमुर्ग का गोश्त खिला रहा होता है, कोई बिरयानी खिला रहा होता है। लेकिन अगर यही कोशिश कर लें, अगर उनको खिलाना भी है तो किसी बैंक्वेट में कर लें। कराची शहर के अंदर रमजान में सारे बैंक्वेट खाली होते हैं, सारे शादी हाल खाली होते हैं। कहीं बिठाकर उनको टेबल पर बिठाकर खाना खिलाए, लेकिन सड़क पर बिठाकर खिलाने का मतलब यह है कि अपनी दुकान चलाना चाहते हैं। एक तरफ हम ये नारा लगाते हैं पूरे शहर के अंदर, आज जिस तरह आपने प्रोग्राम किया गदागरी पर, ये पूरे शहर का नारा हो चुका है इस वक्त। हर बंदा ये कह रहा है कि प्रोफेशनल गदागरों को पैसा न दे, बल्कि लोगों को कारोबार करके दें। बल्कि लोग अब तो यहां तक बात करने के लिए तैयार हैं कि लोगों को राशन बैग्स न दें, बल्कि आप ऐसा करें कि सस्ता आटा देना शुरू कर दें। यानी कि आटा अगर 100 रुपए किलो मिलता है तो उनको 50 रुपए किलो दे कि लोग खरीदें। उनके अंदर खुद जो है ना वो थोड़ी सी जज्बा पैदा हो कि वो किस तरह से जो है ना वो करना चाहते हैं। इसी तरह से हमें कोशिश करनी चाहिए कि लोगों को बिजनेस करके दें, लोगों को सारी चीजें करके दें। और इसी तरह की जो बात की आपने कि पूरी दुनिया में ताना बन गया, पाकिस्तान से बहुत सारे लोग सऊदी अरब जाते हैं, उन जो भीख मांगने जाते हैं उनका नाम रखा गया है, उस लोगों का नाम रखा है खरगोश। वो खरगोश वीजा लेकर सऊदी अरब जाते हैं और वहां पर जाते हैं। मतलब हम इसमें भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग। हाँ, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बिल्कुल एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जमशेद साहब बहुत अच्छी बात की। मैं ख़वातीन हज़रात, फरियाल बैठी हुई, फरियाल एक बात बताओ कि अब आपके वेलफेयर के ये जो मसले हैं, इससे तो अगर गदागरी की कंप्लेन चल गई तो आपका कारोबार भी तो मुतासिर होगा। सर सबसे पहली बात ये है कि हम खुद शुरू से ही, जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि आप एक्सपीरियंस करके सीखते हैं, ये सब चीजें देखने के बाद ही तो ये आइडिया आया था, अगर 12 इयर्स हो गए इसको, कि भाई ये जो सिलसिला है वो बहुत ही ज्यादा गलत है और ये आगे चल के शिद्दत इख्तियार करेगा। इसकी पेशन गोई काफी टाइम पहले हो गई थी। जिस तरीके से ये सिलसिला बढ़ता ही जा रहा था, क्योंकि आप देखिए, मैंने आपको अभी मैं ये बताने वाली थी कि इसमें भी कैटेगरीज है बहुत ज्यादा, लेकिन खास करके वो जो ग्रुप वाला जो सिलसिला है उस पर हम ज्यादा बात करेंगे। हम जो है, आपने बात की कि इदारा ज्यादा मुतासर हो रहा है, अगर सोशल मीडिया पे या दूसरी जगह पे देखे जाए तो इस वक्त वो इदारे ही हैं जो चीख के ये बता रहे हैं, लेकिन बहुत कम। ज्यादातर जैसे सर ने बात की कि वो खुद उन्होंने ये खाने खिलाने का जो सिलसिला है ये तो है ही है, लेकिन अब आपको इदारे ही ज्यादातर बात करने को ये मिलेंगे कि ये सिलसिला गलत है, आदत खराब हो रही है और हो गई है, शिद्दत हो गई है। जब ही आजाद में ये प्रोग्राम रखा है कि अब क्या होगा, क्यों हमारी कौम में ये आदत बढ़ती जा रही है। तो ग्रुप्स में जो ज्यादा इस वक्त जो हमारा खून जल रहा है, जो ग्रुप में है, एक बंदा उनको जहां से दूसरे इलाकों से सूबों से उन्हें यहाँ बुलाया जाता है, फैसिलिटेट करके पूरे के पूरे ग्रुप बने हुए 8, 10, 12 लोगों के, एक को भी अगर 2 से 3 हजार वो हो रही है तो वो क्यों अर्न करेगा। आपका सवाल है कि क्यों बढ़ रहे हैं। जब लोगों से मेहनत करने का सिलसिला ही खत्म हो जाएगा, उनको जब पता चलेगा कि ऐसे ही हमें 2-3 हजार सुबह से शाम तक मिल रहे हैं, 10 बंदों का भी ग्रुप है, महीने में लाखों रुपए कमा रहे हैं, उनको कमाने की क्या जरूरत है। बेहतरीन होगा। डॉक्टर लुबना, मुझे एक बात बताइएगा कि हम बहैसियत कौम, अगर इसका हमारी जात के ऊपर, मेरे बच्चे की जिंदगी के ऊपर, उसके दिमाग पे क्या इफेक्ट पड़ता है इस गदागर को आसानी से पैसा कमाते हुए देख के? देखिए, एक तो क्राइम रेट हम अगर देखें ओवरऑल, हमारे पढ़े लिखे बच्चे भी अगर आप देखें कि स्कूल कॉलेजेस के, वो सोचते हैं घर जाके मांगेंगे, उससे बेहतर के स्नैचिंग उन्होंने शुरू कर दी। पिछले दिनों ये चीज बड़ी आम हुई थी। और माजरत के साथ कि ये जो हमारे यहाँ एक प्रोफेशनलिज्म आ गया है ना, कि मतलब मैंने एक ठेका दे दिया इस सिग्नल का, ये चीज भी हाईलाइट कितनी हो रही है। इस सिग्नल को 2 लाख रुपए में ठेका है कि इस पे मखसूस एक ग्रुप आएगा, वो आके जितना मतलब अर्न करेगा इतना परसेंटेज उसको मिलेगा। तो आप ये सोचें कि मतलब एक हमारा बच्चा जो पढ़ लिख के काबिल हुआ, वो ही सोचेगा मैं क्यों है ना 70,000 या 1 लाख की जॉब करूं। मैं अगर एक स्नैचिंग कर लेता हूं, एक अच्छे इलाके से 1-2 मोबाइल हफ्ते में ले लेता हूं, उसको बेच देता हूं, तो मैं तो 1 हफ्ते में अर्न कर रहा हूं। मतलब इजी टू मनी अगर आप कैरी करने वाला आप सिस्टम देख रहे हैं, हमारे यहाँ का बच्चा इस चीज पे जाएगा। फिर वो तालीम पे वो कहता है मैं इतना टाइम स्पेंड क्यों करूं, मैं अपने स्टेमिना इतना क्यों लगाऊं। अब जो लोग ये कहते थे कि बहरहाल मैं नाम नहीं ले रही किसी का, कि भूखे नंगे लोग जो यहाँ आए थे, आज भूखे नंगे कराची के इतने हो गए कि मतलब पूरे पाकिस्तान के भूखे नंगों को खिला रहे। मतलब आप ये सोचें कि मतलब अगर हम देखें तो सिर्फ कराची में ही अब्दुल सत्तार रेदी पैदा हुए, छीपा पैदा हुए, सिलानी वाले हुए, और कहीं कोई नहीं हुआ, पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं हुआ। आप ये चीज देखें कि हमारे यहाँ क्राइम, अच्छा फिर ये क्या आपने खाने का, जैसे सही कहा जमशेद साहब ने कि तीतर बटेर क्यों नहीं औरंगी टाउन की उन पहाड़ियों पर जा रहे जहां मीडिया भी नहीं जाता, क्यों नहीं उन
علاقوں میں جہاں پانی بھی ڈھنگ سے نہیں ہے کیوں نہیں جا رہے؟ ایک آپ نے پمپ لگایا, ہائی لائٹ کیا, ہم نے لگا دیا, اس کی مینٹیننس کون کر رہا ہے؟ اس کا ہیلی کاپٹر کون کر رہا ہے؟ وہاں آپ نہیں دیکھ رہے کہ تھر میں کچھ لوگ ابھی بھی, آپ تو خیر جمشید صاحب نے بہت کام کیا, ہم تو ان کے آگے بالکل ایک جونیئر ہیں اس کام میں. یہ تو گئے ہیں, آئی وٹنسز ان کے پاس ہیں کہ بچے وہاں کے مٹی کھا کے پانی, گندا پانی پی رہے ہیں, پیٹ بھر رہے ہیں. تو یہ تو ہمارے انٹیریئر سندھ کی بات ہے نا. پورے شہر میں مطلب کراچی میں آپ دیکھ لیں, ڈے پر ڈے ایک بس بھر کے آتی ہے, کتنے نا وائرل ہو رہی ہیں ویڈیوز کہ 2,000 کی باقاعدہ گاڑی ہے, وہ گاڑی آتی ہے وہ جو ٹرالر ٹائپ کا, اس میں 40-50 بندے بٹھاتی ہے, لے جاتی ہے, کتنے کی؟ وہ 3,000 روپے ٹرپ لے رہی ہے. اس کا مطلب 3,000 لے رہی ہے, جو ان لوگوں نے اتنا کیا نا, اور اتنا ہے کہ باقاعدہ بھر بھر کے. آپ یہ میں بھی پریکٹیکل اپنا بتا رہی ہوں, ایک لیڈی کو میں ایسی نکلی ایسی بیکری سے, اس کو میں نے بند دیا تو کری یہ رکھو, یہ کیا لیں گے, یہ تو ہے کیش دے دو, گھر پہ بیمار ہے. میں نے کہا کیا بیماری ہے؟ میں ڈاکٹر ہوں, مجھے بتاؤ کدھر کیا علاج کرانا ہے. تو باقاعدہ اس نے کہا اے لعنت, ہم نہیں اس سے بات کر رہے. مطلب اس کو پھر من کے ادھر آ بھائی, ادھر آؤ, تمہارا ہم نے کیا کوئی قرض لیا ہے, کیا لیا ہے؟ مطلب اب آپ دیکھیں ایک ڈاکٹر ہونے کے ناطے ہمیں گراس روٹ لیول کے وہ لوگ جو ہم سے بھیک مانگنے آئے, باقاعدہ ہم پہ آنکھیں نکال رہے ہیں, ہم ان کو اتنا فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. وہ باقاعدہ صبح میں آپ دیکھیں, یہ میں آپ کو نمائش کا بتا رہا ہوں, میرے گھر کے بالکل واکنگ ڈسٹینس پہ صبح میں جب دیکھتی ہوں بچوں کو ڈراپ کر رہی ہوتی ہوں, ایک اسٹال سے وہ سیلانی کے گزرتے ہیں, پھر دوسرے کا نام نہیں لے رہی, ادھر گزرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں ادھر بھی پوری ہے, ادھر بھی ہے, اتھے چل. مطلب پورا فرمائشی پروگرام دیکھیں. بھوکے کو چاہیے کھانا, بھوکے کو چاہیے 2 وقت کی روٹی, اس کو یہ ورائٹی اس کو چاہیے جس کا پیٹ بھر چکا. آپ صبح یہ کہ ایک فرائی, پاکستانی آملیٹ, بوائلڈ ایگ, اچھا ٹھیک ہے, ایک غریب آدمی کے ایک پل لانا صرف کھانے کے برابر. تعلیم کا کوئی وہ نہیں ہے, شعور کا کوئی وہ نہیں ہے, اس کے نا جو ایتھکس کی اس کی جو چیزیں, وہ کوئی ایک عام آدمی اور اس میں کوئی فرق نہیں رکھ رہی. مگر ہاں کھانا ایک وہ کہتے ہیں لگژری, اس کو کھانا دو. اس کا مطلب آپ مسٹینڈ وہ تیار کر رہے ہو جو کھا کے سو گئے. اب جو پیسہ انہوں نے ارن کیا اس کا وہ نشہ کریں گے, کرائم میں وہ ملوث ہوں گے, تمام وہ اسلحہ خریدیں گے. جتنا آپ دیکھیں کہ ریٹ, آپ دیکھیں یہ ہمارے یہاں چرس افیم پینے والوں کا گراف کم نہیں ہوا ہے پاکستان میں, اتنی پابندی کے باوجود, کتنی مہنگی ملنے کے باوجود. آپ دیکھیں اینٹی نارکوٹک میڈیسن جتنی, میں کہتی ہوں اگر عام میڈیسن کے 4 گنا, ان کے 25 گنا پیسے زیادہ بڑھ چکے ہیں, کیونکہ پیشنٹ ہیں تو پیسے بڑھے ہیں نا اس کے دوا کے. چیئرمین صاحب, میڈم کی بات آگے بڑھائے, مجھے سے یہ بتائیے کہ ہم اتنے دن سے کام کر رہے ہیں, ہم لوگ روزگار کے ذریعے کیوں نہیں بنا سکے؟ بذات خود میں ابھی گورنمنٹ کو بلیم نہیں دیتا. میں ابھی فریال سے بات کر رہا تھا, ہم لوگ میٹنگ روم میں بیٹھے تھے, تو میں نے اسے کہا کہ ہمارے یہاں اگر گھر کے اندر کوئی ناچاکی ہو جائے تو جینوں پہ ڈال دو, اپنے ملک سیاست پہ اگر انٹرنل ہو جائے تو کوئی اس کے اندر شہر کے اندر ہو جائے تو ڈال دو, غیر ان کے اوپر دوسرے شہر سے آئے ہوئے لوگوں کا, اور اگر پورے ملک پہ کوئی وبا آ جائے تو امریکہ پہ ڈال دو. تو ہم لوگ بحثیت قوم ہم اس کا درستگی کا کوئی راستہ تو نہیں ڈھونڈ. دیکھیں اندازے کے مطابق پاکستان میں جو نا 150 ارب روپے زکوٰۃ نکلتی ہے. ماشاءاللہ 150 ارب روپے اندازے کے مطابق, زیادہ ہو سکتی ہے, اس سے کم نہیں ہو سکتی. 150 ارب روپے. اب 150 ارب روپے زکوٰۃ ہم کہاں خرچ کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم خرچ کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو راشن بیگ دے رہے ہوتے ہیں, ہم خرچ کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو جو نا کچھ اور کر کے دے رہے ہوتے ہیں. اگر ہم یہ پلاننگ کر لیں کہ یہ 150 ارب روپے کوئی ہمارا ایسا ادارہ ہوگا جس کے اندر جا کر ہم یہ جمع کرائیں اور وہ لوگوں کو کاروبار کر کے دیں. 150 ارب کا مطلب یہ ہے کم سے کم آپ جو ہے نا وہ معاشرے کے اندر 10 لاکھ لوگوں کو روزگار دے سکتے ہیں. 10 لاکھ لوگوں کو روزگار دے سکتے ہیں. اور یہ ڈائریکٹ ہے, پھر ان کے ذریعے سے جو ہوگا وہ انڈائریکٹلی کتنا ہوگا. اچھا, پھر اس طرح سے جو ہے نا وہ بہت ساری چیزیں ہمارے یہاں, جس طرح ابھی لبنان ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ ہمارے یہاں ایتھکس نہیں سکھائے جاتے ہیں, ہم جو نا ہٹے کٹے بنا رہے ہیں. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ لوگوں کو کھلاؤ پلاؤ, بس بھوکے رہنے کی فکر ہے لوگوں کو, یہ نہیں پتا کہ لوگوں کو کیا. آپ مجھے بتائیں کوئی فقیر آپ کو ایسا نظر آ رہا ہوگا جو تھوڑا سا دبلا پتلا ہو؟ سارے میری صحت کے نظر آ رہے ہوں گے آپ کو. تو یہ جتنے بھی ہمارے ہاں یہ جو ٹرینڈ بن گیا نا, یہ جو پروفیشنلزم کا, ہمارے ہاں باقاعدہ طور پہ پولیس اس میں ملوث ہے. یعنی کہ ایک تھانے کو اگر حصہ جا رہا ہوتا ہے نا کسی, یعنی کہ ان کا کوئی انچارج بنا ہوا ہے, اس کو ایک حصہ جا رہا ہے مہینے کے, یعنی کہ روز کے اس کو 10,000 جا رہے ہیں, تو تھانے والے کو بھی 10,000 جا رہے ہیں. تھانے والے کو کیونکہ ان کو اٹھاتا کیوں نہیں ہے؟ آپ مجھے بتائیں ہمارے ہاں جتنے تھانے ہیں ان کو پتا ہے کون کون سے چوک ہیں, کون کون سی مسجدیں, کون کون سے بینک ہیں, کن کن مسجدوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, کہاں کہاں بھکاری جا رہے ہوتے ہیں, ان کو کیوں نہیں پکڑتے؟ وہ پکڑ کر ہمارے یہاں 11222 کر کے انہوں نے ایک ادارہ بنایا ہے کہ جس کے اندر جو نا وہ ہم لوگوں کو اس کے اندر داخل کریں گے, لیکن نہیں کرتے. ان سے پیسے لے کر ان کو جو نا وہ کر لیتے. اگر کوئی چھوٹی بچیاں آتی ہیں ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں یہ لوگ,
उनके साथ मुख्तलिफ तरीके की चीजें करते हैं, और उसके बाद जो है ना वो जो लोग होते हैं उनको मंशियात के चक्कर में, जिस तरह से 3 वक्त का खाना है उनको मुफ्त मिल रहा है, यहाँ से बिरयानी है यार कल सुबह बिरयानी खाई है, बिरयानी नहीं खानी, कहीं कौरमा खाना है, इस तरह भी डॉक्टर लुबना ने बात की, इस तरह से जो उनको मुख्तलिफ आइटम्स मिल रहे होते हैं, यहाँ सीरा पूरी है, हलवा पूरी है, ये खा लेते हैं, यहाँ पर ये खा लेते हैं, उनके खाने का कोई खर्चा नहीं है, सिर्फ उनके नशे पते का खर्चा है। आप अंदाजा लगाएं, हमारे यहाँ कराची वो शहर है जो दुनिया के अंदर दूसरे नंबर पर है जहां सबसे ज्यादा मंशियात बिकती है, दुनिया में दूसरे नंबर पर वो शहर है जिसमें सबसे ज्यादा मंशियात बिकती है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये, इन लोगों को आसानी मिली हुई है, इनको खाने मिल रहे हैं 3 वक्त के। आप मुझे बताएं, आप अगर अंडा पराठा खा लें, आप अंडा पराठा किसी होटल में बैठकर खा लें तो आपका खर्चा जो तकरीबन 150 से 250 रुपया, वहां पर जो ना फ्री उनको अंडा पराठा मिल रहा है, दिन के वक्त जो ना उनको बकरे का गोश्त मिल रहा है, हम सोचते नहीं बकरे का गोश्त खाने गया, यानी कि एक मिडिल क्लास आदमी वो सोचता नहीं, वो महीने में कभी एक बार सोच ले 1700 रुपए किलो बकरे का गोश्त है, उनको हर वक्त बकरे का गोश्त मिल रहा होता है, वो खा रहे होते हैं, रात को जा रहे होते हैं, खा रहे होते हैं, उनको सारी चीजें मिल रही है, तो किस तरह से वो लोगों पर खर्च करेंगे। और ये जो हमारे यहाँ रफाई इदारे बने हुए जितने भी हैं, ये बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन काम करने का मतलब ये नहीं है कि आप भूखे को खाना खिलाएं, आप पेट भरे हुए फर्द को खाना खिलाकर माशरे के अंदर वो तरबियत दे रहे हैं कि जिससे जो ना माशरा जो ना तबाह हो रहा है, और इस तबाही के हम सब जिम्मेदार हैं। हम आने वाले दिनों के अंदर इतनी इजी मनी का इतना लोगों को चस्का लग जाएगा कि लोग, जिस तरह अभी उन्होंने बात की कि लोग रैंसम करते हैं, लोग डकैतियां कर रहे होते हैं, मोबाइल छीन रहे होते हैं, स्नैचिंग कर रहे होते हैं, इसी तरह से ये लोग भी जो ना वो घरों के अंदर, आपको पता भी नहीं चलेगा, आप देख रहे होंगे कोई खातून घर के अंदर दाखिल हो गई और उसने जो ना सब कुछ लूट लिया। हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए, एहतमाम करना चाहिए कि हम लोगों को बिजनेस करके दें और कोशिश करें कि अपने पड़ोसी को बिजनेस करके दें। आप मुझे बताएं, अल्लाह के रसूल ये कहते हैं, कुरान ये कहता है, सबसे पहले जो है अपने पड़ोसी का ख्याल करें, उससे पहले जो है अपने रिश्तेदार का ख्याल करें। हम रिश्तेदारों की तरफ देखते नहीं रहे होते हैं, हम जो है दिखावे के चक्कर में लगे रहते हैं कि यार हम इसको दे दें, उसको दे दें, उसको दे दें, उस चक्कर में जो ना वो फिर हम सारी चीजें नहीं करते। इस वक्त हमें सबको ये करना चाहिए, जो चौक चौराहों पर, खुसूसन चौक चौराहों पर हम जो हजारों लोगों को खाना खिलाने का नाम ले रहे होते हैं, हमें ये कोशिश करनी चाहिए किसी बैंक्वेट हॉल के अंदर, इतने सारे बैंक्वेट्स हैं, इतने ज्यादा शादी हाल से, वहां पर एहतमाम करें, वहां पर लोगों को खाना खिलाएं और बाइज्जत तरीके से लोग खाना खाकर चले जाएं। और जिनको राशन भी देने हैं, आपने राशन दें, आप ये समझ रहे हैं यार इसको जरूरत है राशन की, लेकिन जरूरतमंद को दें। एक बंदे के, मुझे आप अंदाजा, मैं एक दफा कहीं से गुजर रहा था तो मेरे पास एक साहब आए, उन्होंने कहा यार मेरे पास जो ना कुछ घी के डब्बे हैं, आप राशन बांटते हैं, मुझसे ले लें। मैंने कहा तुम्हारे हालात तो ऐसे नहीं लग रहे कि तुम घी के डब्बे बेच रहे हो। कह रहे नहीं, मैंने दरअसल मेरे पास 25 राशन आ गए थे, उसमें से जो मेरे पास 25 घी के डब्बे। आप अंदाजा लगाएं, एक फर्द ने 25-25 राशन पकड़े हुए, हर एनजीओ उनको दे रही होती। अच्छा हाँ, और खुशल घरों में काम करने वाली जो खवातीन है वो तो, अच्छा लोगों ने ये भी ट्रेंड बना ली कि अपनी मासी को भी दूसरों से खर्चा दिला। अरे भाई आपकी जिम्मेदारी, अच्छा मासी को दिलाने की जरूरत क्या है? जरूरत क्या है? जब आप उसको तनख्वाह दे रहे हैं, आप अंदाजा लगाएं, एक घरों में काम करने वाली, ठीक है बहुत जरूरतमंद है वो, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन अगर आप ये तय कर लें कि यार मैं ज़कात के पैसे से इसको अपनी चीजें दे दूं, तो ये मेरा ख्याल है कि आप थोड़ा सा तय करें कि आप कोई ऐसा काम करें जिससे उसका मुस्तकबिल बन जाए। मिसाल के तौर पे आपके यहाँ किसी फर्द के पास घर नहीं है मौजूद, आप कुछ फैमिली के लोग मिलकर अपने खानदान के उस फर्द को घर दिला दें, कोई हर्ज नहीं है ज़कात में देने से लिए। आप अगर कोई समझते हैं कि ये फलां फर्द जो ना कर्ज के नीचे आकर दब चुका है, सारे लोग मिलाकर उसका कर्ज उतार दें। अगर आप लोग ये समझते हैं कि यार ये फलां फर्द के अंदर ये अहलियत है, कारोबार में नुकसान कर चुका है, इसको जो ना इतने पैसे मिल जाएंगे तो कारोबार कर लेगा, उसके लिए कारोबार सेट कर ले। अब हम क्या करते हैं, कारोबार सेट, हमारे जहन में कारोबार का जो नक्शा आता है ना, कारोबार का जो नक्शा आता है ना, कारोबार का नक्शा आता है रेड़ा लगा कर दे देना लोग। हाँ बिल्कुल, ये क्या तरीका है यार, कारोबार सिर्फ यही है क्या? आप मुझे बताएं, आप अपने भाई को रेड़ा लगा कर देंगे? अगर रक्षा ले दो, ज्यादा से ज्यादा रक्षे ले दो, जिस तरह आजकल स्कीमें चल रही हैं। रक्षा भी देखें, ओवर क्राउडेड हमारे ना कराची में रक्षा पाँव, बाज इलाके ऐसे हो गए कि पाँव रखने की जगह नहीं है। आप प्रॉपर ये क्यों नहीं करते? मैं इनसे कहती हूँ कि भाई ये जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट उठा के आप देते ना, ये हकीकत है। जमशेद भाई सही कह रहे हैं कि 25, अगर ये समझे मेरी मासी इसी तरह 17 या 18 उसने 5-5 किलो की ना चीनी के कह रही थी बाजी अब इतना मुश्किल है पंजाब हम कैसे लेके जाएं, तो आपस में 2 मासियों में झगड़ा हुआ। वो कह लगी यहाँ से जाके चीनी की उस वक्त 60 रुपए किलो कीमत चल रही थी, तो 30 रुपए किलो के हिसाब से ये लोग बेचती है। माशाल्लाह, ये मतलब ये आप देखें। ठीक है, बिल्कुल सही। फरियाल, लहने में लगा के हम लोगों को राशन बांट रहे हैं, आखिर इतना कौन सा हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन है कि हम लोगों को दिखाना चाहते हैं कि लाइनों में लग के हमारे घर से लोग राशन ले रहे हैं? सर बस यहाँ वही बात आ जाती है, दिखेगा तो बिकेगा। अब आपने जो जबकि उनका किसी वेलफेयर से, किसी इदारे से ताल्लुक नहीं है, वो किसको दिखाना चाहते हैं? बस ये लोगों में जहनी तौर पे है कि भले हाँ 4 लोग, अभी बिल्कुल मैंने सही कहा, अभी तो टिकटॉक का इतना वो रुझान है, बस 4 लोग हमें देखिए, हमारे पाकिस्तान में इस वक्त जो अभी नौजवान नस्ल में भी है ना, हम हीरोइन बनना चाहते हैं,
हम आइडियलिज्म चाहते हैं कि बस लोग हमें देखें, चाहे सोशल मीडिया के थ्रू देखें। पहले एक वक्त था कि जब लोगों को पता था कि अगर हमें कोई भी काम दिखा के करना है यार इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की सपोर्ट चाहिए होगी। अब नहीं है लोगों को, अब सोशल मीडिया का इतना है, अपनी मोबाइल में आप कैप्चर करो और खानदान वालों को दिखाओ, दोस्तों को दिखाओ, दुनिया को दिखाओ कि आपने ये बनाया है। इदारे अगर ये काम कर रहे हैं, उसको इसीलिए मैं गलत नहीं कहूंगी क्योंकि इदारे लोगों से खुद डोनेशन पे चलते हैं, तो उनको भले वो 100% ना दिखाएं, 40 to 50% उन्हें दिखाना ही पड़ेगा, वरना फंडिंग नहीं होगी। वो भी उनकी मजबूरी है। सवाल है कि वो लोग जिनका इदारों से कोई ताल्लुक ही नहीं है, वो ये सब चीजें, तो ये ट्रेंड बना हुआ कि भाई हम हीरोइक वे में आ जाएं, 4 लोगों को पता चले, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे दोस्तों में हम ये काम कर रहे हैं लाइनों में लगा के राशन का। सर ने ये कहा कि भाई देने के भी तरीके होते हैं, खाना खिलाने के, आप उसके। अब अगर हम अपनी बात करें, रमजान जैसे महीने में अगर हम किसी को राशन दे रहे हैं, हमारा क्या तरीका है, भले हम 100 लोगों को ना दें, 20 लोगों को दें, 15 लोगों को दें, लेकिन आपका रोजा है। जरूरी तो नहीं जो राशन लेने आए उनका भी रोजा हो, जो आप इतना उन्हें ख्वार करके राशन दे रहे हैं। आप उन्हें 15 दिन का राशन दे, 1 हफ्ते का राशन दे, क्योंकि ये हमारा एक्सपीरियंस है स्टार्टिंग के डेज में कि आप उनको तरीके से छुप के, हाँ अगर आपका किसी इदारों से ताल्लुक है तो आप उनसे पूछें कि भाई 4 या 5 या 8 10 लोगों की हमें पिक्चर्स लेनी पड़ेगी, हमें फला डोनर को दिखानी है या उसको दिखानी है, क्योंकि आपको पता है उनको तो फिर नहीं होगा ना, वेलफेयर का जो सिलसिला है उसके बगैर नहीं चलेगा। तो ये लाइनों से अभी ये जो लेने वाले लोग हैं, इनमें ये जो लेने वाले, अभी तो आपको 90% ऐसे लोग मिलेंगे जिनको जरूरत ही नहीं है। वही मैम वाली बात आ जाती है, 10-10 लोगों का राशन लेके और सेल करना। और ऐसा हुआ है, हमने ईद के कपड़े जो लोगों में दिए थे, क्यों हमने इस सिलसिले को खत्म किया कि वो लोग लेके जा रहे हैं जो वाकई में भी जरूरतमंद है ही नहीं। अब ढूंढना मुश्किल हो गया है। हकीकी जो सफेद पोश लोग हैं उनका इन गदागरों ने इस्तेसाल करके रखा हुआ है, उनको ढूंढना इतना मुश्किल हो गया कि यार हकदार है कौन। चलो सब बच्ची की बात वैलिड है, मुझे सिर्फ ये बताएं लाइनों में लगा के क्यों हम राशन बांट देखिए आप और हमें जरूरत क्या है? अच्छा चलो इस सवाल को और बढ़ा लेते हैं, राशन ही क्यों बांटना हमारी जिम्मेदारी है? क्यों हम लोगों ने इसको एक ट्रेंड बना लिया? भूख। देखिए असल मसला ये है कि हम ये समझ रहे होते हैं, हम समझते हैं कि सबसे बड़ी इबादत भूखे को खाना खिलाना है, हम ये समझते हैं, लेकिन ये नहीं है भूखे को खाना खिलाना। असल इबादत ये है कि आप जो है ना वो लोगों को मछली ना दें बल्कि मछली पकड़ना सिखाएं। सर ये तो बाशऊर कौमों की बात है, हम तो बाशऊर है ही नहीं। हमारी लीडरों से लेके हमारे तक तो सारे आज हम जहां तक पहुंचे हैं ना, जिसका जुमला है वो जुमला बताएंगे किसका? ये चीन का अमल किया। अच्छा असल बात ये है कि हम जो है ना वो आप अंदाजा लगाएं, हमारे यहाँ आज हमारी जो एकड़ जमीन है वो काश करती है 50 मन गंदम काश करती है, लेकिन आज जो एकड़ जमीन है इंडिया में वो काश करती है 100 मन। उसकी वजह क्या है? उन्होंने अपने लोगों को लगाया असल काम के पीछे, हम असल काम की तरफ नहीं लगाते। आप अंदाजा लगाएं 15 अरब रुपए सिंध गवर्नमेंट ने रखे हैं आटे की मद के लिए कि हम लोगों को फ्री आटा देंगे। आप मुझे बताएं जो आटा वो देते हैं, जो आटा आपको मिलता है वो कैसा आटा होता है? आप जो खाना पसंद करेंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आप ये चाहेंगे नहीं यार ये आटा मैं जो है ना उसको वो कर लूं। ये सूरत हाल है हमारे यहाँ फ्लड आया इतना बड़ा। इस फ्लड के बाद हम जितनी आजमाइशों से गुजरे हैं ना अल्लाह ताला की तरफ से, हम इन आजमाइशों से हमें सीखना चाहिए था, लेकिन हम सीखे क्या है? हम सीखे करप्शन। हमारे यहाँ शरीफ हो जिसको मौका नहीं मिला, हमारे यहाँ फकीर भी शरीफ नहीं है, उसको मौका मिलता है वो लूट लेता है। हमारे यहाँ देने वाला भी शरीफ नहीं है, उसको मौका मिलता है तस्वीर खिंचवा लेता है। हमारे यहाँ लेने वाला, हमारे यहाँ हर फर्द ये चाह रहा होता है कि मैं कहीं ना कहीं जो है ना वो मुझे जो है ना इसका उल्टा फायदा हो। असल बात यह है कि अल्लाह के रसूल की हदीस है, एक हाथ से दो दूसरे हाथ को पता भी ना चले, इस तरह से देने का सिलसिला करें। लेकिन हम जिस सूरत के अंदर बैठे हुए हैं, हम जिस शहर कराची के अंदर बैठे हैं, इस शहर कराची के अंदर गदागरों का तूफान आ चुका है। इन गदागरों के तूफान को रोकने के लिए जरूरी है कि हम मुनज़्ज़म प्लानिंग करें। हम जो है ना चौकों चौराहों के अंदर पुलिस के जरिए से। थैंक यू वेरी मच जमशेद साहब, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आपकी बात को यहीं से मैं कंटिन्यू करूंगा। लेडीज एंड जेंटलमैन, बड़ी अच्छी बातें हो रही हैं, बड़ी समझदारों वाली बातें हो रही हैं, मुझे तो समझ में आ रही है, पता नहीं हमारे अरबाब इख्तियार को समझ आ रही है कि नहीं। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन, चेयरमैन साहब से बात हो रही थी। जी जमशेद साहब, आप अपनी बात को कंटिन्यू करें। देखिए मैं ये कह रहा हूं कि हमें जो है ना वो इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हमें जो है ना वो हर चीज तस्वीर नहीं होती है, तस्वीर के बाद भी बहुत सारी चीजें हो रही होती हैं। हम सबको मिलकर ये कोशिश करनी चाहिए कि हम कोई कराची की सतह पर एक ऐसा बोर्ड तश्कील दें जिसके अंदर हम ज़कात का पूरा फंड वहां पर जमा कराएं। हमारे यहाँ तासुबों के अंदर, हमारे यहाँ शिया सुन्नी देवबंदी बरेलवी के चक्करों में हमने अपने पैसों को तकसीम कर दिया। ना वो बेचारा बरेलवी बन पाता है, ना देवबंदी बन पाता है, ना शिया बन पाता है, असल में कोई और बन जाता है।
ہمیں جو ہے نا وہ بنیادی طور پہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم معاشرے کے اندر ہمارے اسکولز، آپ اندازہ لگائیں گورنمنٹ اسکولز کا وہ حال ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، تباہ شدہ اسکول ہیں. اس اسکول میں پڑھتے ہوئے سینکڑوں بچے یہ ایسے ہیں ان کے پاس کتابیں نہیں ہیں. اگر کتابیں ان کو اسکولز کی طرف سے مل جاتی ہیں تو کاپیاں نہیں ہیں ان کے پاس، یونیفارم نہیں ہے. ان بچوں کے لیے آپ طے کر لیں یار اس زکوٰۃ میں سے جو ہے نا وہ ہم اتنا فنڈ رکھیں گے، ہم یہ جو بچے آ رہے ہیں ان کو کھانا کھلائیں گے دن کا. آپ مجھے بتائیں کتنے این جی اوز نے یہ طے کیا کہ ان بچوں کے لیے کھانے کا انتظام کریں گے، ہم ان بچوں کو کھانے کا انتظام میڈم کریں گے. لبنہ آپ اب ڈاکٹر بھی ہیں، نفسیات جانتی ہیں، مجھے صرف یہ بتائیں، میں آخر میں گھوم پھر کے یہی آتا ہوں کہ ہماری جب بھی بات آتی ہے کہ ہم کھانا کھلائیں گے، مجھے صرف یہ بتائیں اسکولوں کا نظام ہے، ہمارا ایجوکیشن کا نظام یا میڈیکل کا جو بھی شعبہ جس میں بھی دیکھیں ہم نے اس میں ایک چیز ضرور مینشن کی ہوتی ہے کہ کس میں زکوٰۃ فطرات آپ دے دیں. مطلب آپ ایک بحیثیت انسان، آپ میں کوئی ملی کوئی غیرت کوئی عزت کا کانسیپٹ ہمارے کسی بھی شعبے میں شمار نہیں ہوتا. تو کیا اس کا انسانی دماغ پہ کوئی افیکٹ آتا ہے؟ کیوں نہیں آتا؟ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے یہاں کی جو جنریشن ہے، پہلے ہم کہتے تھے یہ ہمارے ملک کا معمار ہے، ہمارا ملک کا معمار جا کس طرف رہا ہے. ہر چیز آپ کو ایزی ٹو اپروچ جب ہوگی تو ملک کا معمار یہ کہے گا میں یہاں کیوں کروں. اچھا جو بچے پڑھ لکھ جائیں گے، اچھے کوالیفائڈ یہاں پہ ہو جائیں گے، آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ آپ کے پاکستان کا معمار بنیں گے؟ وہ ظاہر سی بات اپنی جاب، اپنا فیوچر دیکھنے کے لیے آگے کسی دوسرے ملک مائگریٹ کریں گے. تو آپ اپنی اچھی نسل جو پڑھ لکھ رہی ہے یا ان کے ماں باپ ان کو بالکل ان چیزوں سے دور رکھے ہوئے، وہ ڈیفینیٹلی وہ مائگریٹ کریں گے وہ بچے. آخر میں یہ گدھا گھروں کا ملک رہ جائے گا. جیسے کہ ہم باہر جاتے ہیں، آپ کو پتا ہمارا گرین پاسپورٹ دیکھ کے سب سے پہلے یہ بھی پریکٹیکل چیزیں ہم نے سنگاپور میں دیکھی کہ ہمیں سائٹ پہ کرا جاتا ہے اور سب سے آخر میں پھر آپ سے انویسٹیگیشن ہوتی ہے کہ آپ کیوں آئے. ایک ٹورزم کے لیے جا رہے ہیں، آپ اپنا پیسہ لگا کے جا رہے ہیں، مگر آپ کا پاسپورٹ آپ کی پہچان ہے، ہماری عزت ہے. اب اس عزت پہ داغی ہے کہ ایسا تو نہیں کسی فنڈنگ کے لیے آئے، کسی این جی او سے تعلق تو نہیں رکھتے. تو آپ یہ دیکھیں کہ مطلب بینگ اے ڈاکٹر، میں اپنی فیملی کے ساتھ جاتی ہوں، ہسبینڈ انجینئر ہے، اور ہم کھڑے کس اس میں کہ مطلب کوئی فنڈنگ تو نہیں کریں گے یا کوئی پروگرام تو نہیں کریں گے. ہم سے الٹا یہ سوال، مطلب ہمارا پاسپورٹ دیکھ کے یہ دیکھا جاتا کہ ہم کون ہیں، ہم ڈاکٹر انجینئر ہیں کیا ہیں. یہ سوچتے ہیں کہ کوئی ایسا ورک تو نہیں کر رہے یہاں کے 15 دن میں کہ فنڈنگ مانگنے کے لیے کھڑے ہو جائیں. آپ سعودیہ میں دیکھیں، عموماً ہم نے یہ دیکھا عمرہ حج پہ جب بھی گئے تو وہاں پہ خواتین وہاں پہ بھی بیٹھی ہیں. آپ بلیو کریں، عمرہ یہ مدینے کی میں بات بتا رہی ہوں، ایک خاتون بیٹھی ہیں پنجاب سائڈ کی تھی، ان کے پاس اتنا ڈیر تھا کہ میں نے ان سے کہا کہ ایک تو ہمیں دے دیں جانماز، کہ بچوں کے ہاتھ سے تھی، آپ لوگوں نے چھین کے بچوں سے لیا ہے، چھوٹے چھوٹے تھے اس وقت میرے بچے. اب ان کے پاس اتنی تھی کہ ان سے اٹھائی تک نہیں جا رہی تھی. 3 خواتین مل کے وہ ایک بورا ٹائپ کا انہوں نے بنایا اور وہ لے کے آئی. آپ بلیو کریں جب اچھا وہاں پہ جدہ میں 2 ایئرپورٹ کر دیے، پی آئی اے کا الگ ہی ہے، وہ کہتے ہیں یہ تو بھر کے لے کے جائیں گے. یہ تذلیل ہے، یہ تذلیل ہے. آپ کی انٹرنیشنل فلائٹ وہاں لینڈ کرے گی، مگر جو اچھا اکنامک کلاس اگر وہ لیتا ہے ایمریٹس وغیرہ، اس کے لیے الگ ایئرپورٹ. کیونکہ یہاں پہ بھیک مانگنے والے اور یہ لوگ، آپ یقین جانے لوٹے ہوٹلز وغیرہ میں جو چیزیں مطلب وہ تولیہ تو ایک عام سی چیز ہے، ایون ڈسٹبن بھی وہاں کے لیا ہے. تو آپ یہ دیکھیں مطلب ہم کہاں کھڑے ہیں. ہم ذہنی طور پہ ہو کیا گئے کہ ہمیں یہ کہ ہم جا رہے ہیں، جاتے وقت یہ کب بھی ہم نے اٹھا لیا. مطلب ہمیں ان چیزوں کا یہ ڈیفرنس ختم ہو گیا. کیوں کہ ہم باہر جائیں گے، ایک کسی کو دیں گے، اگر یہ 50 روپے کا ہے تو 10 کا تو بکے گا. تو ہمارے ذہنوں میں جو ایک خرافات جو ذہن میں آ گئی ہے نا کہ لوٹنے کی، کھسوٹنے کی، میں کہتی ہوں آپ اس طرح لائنوں میں لگا کے نہ دیں. ایٹ لیسٹ اگر آپ کا 5000 کا تھیلا ہے نا، کسی کی عزت نفس بھی ہے نا، پامال نہ کریں. آپ ان کو لائنوں میں لگائیں، تصویریں اتاریں، وہاں یہ کہتے ہیں بھائی جس طرح پیکیجز بنے ہوئے امتیاز میں، یہ دوسرے آؤٹ لیٹ پہ ہوتے ہیں کہ 4000 کا پیکیج ہے. زکوٰۃ کے پیسے میں اگر امتیاز والوں کو دیتی ہوں کہ بھائی یہ 4000 کا پیکیج، کوئی غریب لینے آئے اس کو 2000 میں دو، سیم یہی پیکیج. ایٹ لیسٹ آپ کی اس کی کچھ قیمت، کچھ کاسٹ کریں. اتنا فری آف کاسٹ آپ بے ہنگم نہ کھلائیں، بے ہنگم نہ دیں. ان کے کھانے سے ان کا صرف پیٹ بھر رہا ہے، دماغ بھرا ہوا ہے، پھر وہ کیا کریں گے؟ اب وہ خالی دل و دماغ ہے. آپ لوگوں کو اسکلڈ کریں. آپ یہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش ہم سے آگے نکل گیا، تذلیل کی بات ہے. انڈیا ہم سے آگے کافی جا چکا ہے، آئی ٹی میں وہ ہم سے کہیں زیادہ بہتر ہے. ہمارے یہ نہیں کہ پوٹینشیل نہیں ہے بچوں میں، تعلیم نہیں ہے، سب چیز ہے، مگر ذہنی مفلوج ہمارے بچے کیوں ہو رہے ہیں کہ نہیں اب ہم یہاں رہنا نہیں چاہتے، اب ہم مائگریٹ کریں گے. تو آخر میں اسے فقیروں اور گدھا گھروں کا ملک رہ جائے گا. فریال، تو آپ لوگ اپنی ویلفیئر جس طرح آپ کام کر رہے ہیں، آپ لوگ روزگار کے ذریعے کیوں نہیں پیدا کریں؟ آپ لوگوں کو اسکلڈ کیوں نہیں کر رہے؟ سر ہم نے کافی زیادہ اس سسٹم کو اسٹارٹ کر دیا ہے. میں آپ سے یہی بات کرنے والی تھی. آپ نے کہا کہ ہم کیوں نہیں ان کا ذہن پر آتے، آپ نے سر سے کہا ہے. ہمارے پاکستان میں اس وقت لوگوں کی سوچ اتنی اندھی ہو گئی ہے کہ روزگار کرنے کا سلسلہ وہ سننا ہی نہیں چاہتے.
وہ سننا ہی نہیں چاہتے, کیونکہ ہم مختلف فلڈ سے پہلے, فلڈ کے دوران, فلڈ کے بعد جن شہروں میں گئے, ہم نے ان کو اس وقت جس چیز کی ضرورت تھی سیلاب میں وہ تو دی, لیکن ان کو بتایا, مینشن کیا کہ یہ ورکنگ نہیں ہے, ایکچولی ورکنگ یہ ہے اس ادارے کی. لیکن چونکہ اب سیلاب آ گیا ہے, آپ کا سب کچھ بگڑ گیا ہے, آپ کے تن پہ کپڑا نہیں ہے, آپ کو کھانے کے لیے نہیں ہے, تو اس وقت اگر ہم تعلیم اور روزگار کی بات کرتے تو بہت ہی بیوقوف لگتے ہیں. لیکن ان کو بتایا کہ یہ تو اس وقت دیکھے جا رہا ہے, لیکن دس از ناٹ اے پرماننٹ سولوشن, یہ کام ہے, ہم یہ بھی. اب اس میں سے جو کچھ علاقوں کے نوجوان جو پڑھے لکھے باشعور تھے, انہوں نے اس بات کو سیریسلی لیا اور انہوں نے کام کیا, جن کو ہم نے یہ کہا کہ ہم آپ کو انویسٹمنٹ کر کر چھوٹی چھوٹی دکانوں کی, آپ سلیپرز کی دکان لگاؤ, یہاں سے جینس کی پینٹیں وغیرہ آتی ہے وہ ہم آپ کو بھیجیں گے. باقی زیادہ تر لوگوں کی یہ سچ ہے, وہ سب تو ٹھیک ہے, ابھی آپ کیا لائے ہو دینے کے لیے, وہ سب تو اتنا مشکل ہو گیا ہے لوگوں کو یہ بتانا کہ دیکھو روزگار سے آپ اپنے حلال کا بھی کھاؤ گے اور بہت اچھا کھاؤ گے. بزنس میں جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا بیک ٹو سین کی بہت اللہ تعالیٰ نے اس میں برکت رکھی ہے, لیکن لوگوں کو سمجھانا اتنا مشکل ہو گیا ہے. اور یہ جو اس وقت دور چل رہا ہے اس میں تو ناممکن سا لگ رہا ہے, لیکن انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے کہ ان کو ہم یہ سلسلہ کرائیں کہ بھائی دیکھو آپ کے بھیک مانگنے سے تو کبھی مسئلہ نہیں حل ہونے والا سوائے آپ کی تذلیل کے, نہ آپ ایسے پیٹ. جمشید صاحب تھوڑا سا ملکی حالات پہ کہتے ہیں, وزیر اعظم سے لے کے صدر پاکستان تک ہم مانگ رہے ہیں, اصل آپ اندازہ کریں, آپ اندازہ سب کا ہاتھ اوپر والا نہیں ہے, نیچے والا ہے. نیچے والا. آپ دیکھیں نا اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اللہ تعالیٰ کو اوپر والا ہاتھ پسند ہے, نیچے والا ہاتھ پسند نہیں ہے. نیچے والا ہاتھ کا مطلب اوپر والا ہاتھ خود مختار ہوتا ہے, نیچے والا ہاتھ جو ہے نا وہ ہوتا ہے, یعنی کہ وہ مانگتا ہاتھ ہوتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا وہ ایز اے قوم, ہمارے جتنے لیڈران ہیں, آپ اندازہ لگائیں نا کہ ہمارے ہاں جو سب سے بڑی پارٹی جو تصور ہوتی ہے وہی مانگتی ہے. ہمارے یہاں وزیر اعظم مانگتا ہے کہ مانگنے نہیں آیا ہوں, لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں مانگنے آیا ہوں. تو اصل بات ہاں بتانا پڑتا ہے کہ مانگنے نہیں آیا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا ایز اے قوم بننا ہوگا, ہمیں یہ سوچنا ہوگا. ہم جو ہے نا بہت زیادہ ہمارے اندر جو ہے نا وہ بہت ساری چیزیں پیدا ہو گئی, ہمارے اندر پیدا ہو گیا ہے حسد, پیدا ہو گیا ہمارے اندر کینہ پیدا ہو گیا ہے, ہمارے اندر جو ہے نا وہ لوگوں کی ٹانگیں کھینچنا پیدا ہو گیا, ہمارے یہاں جو ہے نا وہ لوگوں کو آسانیوں سے جو ہے نا ایزی منی کا وہ پیدا ہو گیا. ہمارے قوم بننا پسند نہیں ہے لوگوں کو, ہمیں قوم بننا ہوگا. اور قوم جو ہے نا وہ دو قومی نظریہ جو ہمارا ہے, قائد اعظم نے پاکستان اس لیے نہیں بنایا تھا کہ ہم آ کر یہاں پر بھیک مانگتے, ہم اس لیے پاکستان بنا تھا کہ چینو عرب ہمارا, ہندوستان ہمارا, مسلم ہم سارا جہاں ہمارا. ہم نے تو لیڈرشپ کرنی تھی, ہم نے پوری دنیا کی لیڈرشپ کرنی تھی. ڈاکٹر قدیر خان صاحب ماشاءاللہ بھیک کے اندر لیڈرشپ کر رہے ہیں, میرے خیال میں لیڈرشپ نہیں, ہم نے ایٹم بم بنایا, پوری مسلم دنیا کا پہلا ایٹم بم بنایا. ہمارے پاس جو ٹیکنالوجی تھی وہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں تھی. پوری دنیا, ہم دنیا کی وہ فوج ہے جو دنیا کی 7ویں نمبر پہ فوج آتی ہے. ہماری انٹیلیجنس ایجنسی ایسی ہے جس کے بارے میں لوگ سوچتے ہیں کہ یہ تو پتہ نہیں کیا چیز کر لیتے ہیں, ہم اس کے باوجود بھی ہم مانگتے ہیں, اس کے باوجود بھی ہماری یہ صلاحیت ہے. آپ کا کہنے کا مقصد ہے ہماری ایجنسیوں کو چاہیے کہ آپ کو پتہ ہے فیفا ورلڈ کپ ہوا جو ابھی قطر میں, اس کی سیکیورٹی کس نے کی؟ پاکستان فوج نے کی. اس کے $2 ارب ملے پاکستان کو, یعنی پوری دنیا کی ہم سیکیورٹی کر سکتے ہیں. تو بھائی ہم بہت سارے کام اور بھی کر سکتے ہیں. ہم اگر غزنوی بنا سکتے ہیں, ہم جو ہے نا شاہین بنا سکتے ہیں, تو ہم جو ہے نا وہ ایسا کمپیوٹر کیوں نہیں بنا سکتے جس کے اندر سے جو ہے نا بہت ساری چیزیں نکلتی ہوں, بہت ساری آسانی ہوں. ہمارے پاس اگر یہ ساری چیزیں موجود ہیں, ہمارے پاس صلاحیتوں والے لوگ موجود ہیں. اصل بات یہ کہ ہم نے لوگوں کی امید ختم کر دی ہے لوگوں کی, اور امید تب ختم ہوتی ہے لوگوں کے اندر کوئی چیزیں نہیں ہوتی. آپ اندازہ لگائیں 2010 کا سیلاب آیا, 2005 کے سیلاب کے زلزلے کے متاثرین آج بھی متاثرین ہیں, وہ آج بھی وہاں پر کوئی اسٹیبل چیزیں نہیں ہوئی ہیں. دنیا کا فنڈ اتنا اتر گیا تھا یہاں پاکستان میں جس کی کوئی انتہا نہیں تھی, لیکن اس کے باوجود لوگوں نے جس کو جو موقع ملا اس نے وہ کیا اس کے ساتھ. پھر 2010 کا سیلاب آیا. 2010 کے سیلاب کے اندر ہمارے وزیر اعظم جو ہے نا وہ ہار لینے پر ترکی کے وزیر اعظم سے طے تھے, لیکن وہ جو اپنی بیوی کو ہار تو دلوا دیا انہوں نے, لیکن لوگوں کی قسمت نہیں بدل سکے, اور وہ پیسہ بھی جہاں پر آیا کہاں گزر گیا کچھ پتا نہیں ہے. اس کے بعد ہمارے پاس 2022 کے اندر پھر دنیا کا شدید ترین سیلاب آیا, جس کے افیکٹس جو ہے نا وہ ہمارے رہتی جو ہے نا اس تک رہیں گے. لوگوں کے گھر, لاکھوں گھر لوگوں کے ختم ہو گئے. یعنی کہ اندازہ لگائیں سندھ کے اندر, صرف سندھ کے اندر 30 لاکھ گھر تباہ ہو گئے. 30 لاکھ گھر تباہ ہو گئے. اس کے بعد کیا صورتحال ہے؟ این جی اوز کام کر رہی ہیں تو کر رہی ہیں, جو بھی کر رہی ہیں, جس طرح سے بھی کر رہی ہیں, اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے حکومتوں کی ترجیحات یہ ہونی چاہیے. ہمارے ہاں جو وزیر بنتا ہے وہ اس لیے نہیں بنتا کہ میں صرف کروں گا عوام کو, ہمارے وزیر بنتا ہے اس لیے کہ میں کرپشن کتنی کروں گا. میں ہمارے یہاں ایس ایچ او اس لیے نہیں لگتا کہ اس نے کیا کرنا ہے, وہ ایس ایچ او پیسے دے کر لگتا ہے کہ میں نے کتنی کرپشن کرنی ہے. ہمارے یہاں کوئی جو ہے نا وہ کوئی اگر سول سروس میں لگتا ہے وہ اس لیے نہیں لگتا کہ میں نے قوم کی خدمت کرنی ہے, اس نے یہی چاہیے کہ میں کتنے پیسے لوٹتا ہوں. آپ اندازہ لگائیں ہمارے یہاں پلاٹس کی قیمتیں, ہمارے یہاں نالوں کی قیمتیں, ہمارے یہاں ٹھیکیداروں کی قیمتیں. آپ اندازہ لگائیں ہر 3 مہینے بعد ہماری سڑکیں کیوں بنتی ہیں؟ اس بارشوں کے اندر
ہماری سڑکیں تباہ, ہمارا حال تباہ, ہمارے اسکول تباہ. آپ اندازہ لگائیں پرائیویٹ اسکولز نے جو نا وہ سرکاری اسکولوں کو تباہ کر دیا. ہمارے یہاں جو نا پرائیویٹ ہاسپٹل. اس کے بارے میں تو میں جمشید صاحب سے اتنا کہتا ہوں, جب آپ خود ڈیلیور نہیں کر پا رہے تو کوئی دوسرا تو آگے کرے گا. ڈیلیور ضرورت تو کوئی نہ کوئی پوری کرنی ہے. ڈیلیور کا مسئلہ یہ ہے, ڈیلیور کا مسئلہ یہ کہ پاکستان, ہماری جو صوبے کی حکومت ہے اس میں سب سے بڑا بجٹ ہیلتھ کے بعد صحت کا ہے. ٹھیک. اچھا, ہم صرف سیکیورٹی کے لیے, سیکیورٹی کے لیے ہم صرف, آپ اندازہ لگائیں, ہم صرف سیکیورٹی کے لیے پاکستان میں 3000 ارب روپے خرچ کرتے ہیں. کتنے؟ 3000 ارب روپے صرف سیکیورٹی پر. سیکیورٹی میں جس میں ہماری جسٹس بھی موجود ہے, جس میں ہماری فوج بھی موجود ہے, جس میں ہماری پولیس اور مختلف سول سروسز جتنی موجود ہیں, محافظوں کو حفاظت 3000 ارب روپے, یعنی کہ ہمارا 7500 کا بجٹ ہے, 7500 ارب کا, اس میں سے 3000 ارب روپے. اس کے باوجود بھی ہمارے یہاں سیکیورٹی نہیں ہے. ہمارے یہاں لوگ جو ہے نا وہ ساری چیزیں ہیں. آپ مجھے بتائیں, لوگ ہمارے یہاں جتنی تیزی سے فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, کتنی تیزی سے فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. ہمارے ہاں صرف کراچی کے اندر 5 لاکھ خواتین فیکٹریوں میں کام کرتی ہیں. ان کو جو ہے نا وہ کوئی ان کی سیکیورٹی نہیں ہے, وہ تھرڈ پارٹی ایگریمنٹ پہ کام کر رہی ہوتی ہیں. ہم نے یہ ساری چیزیں کی ہیں. ہمیں پڑھی لکھی ماں, پڑھا لکھا گھرانا چاہیے. ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے. ان کی بات سے تو اگر میں پریشان ہو گیا ہوں کہ اگر فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, کاروبار کے ذریعے بند ہو تو راشن کے یہ فقیر تو پیدا کرنے پڑیں گے پھر ہمیں مجبوراً. یہ جو سڑکوں پہ کھانا کھا رہے ہیں لوگ, ان کو بھی آپ منع کر دو گے پھر. بہت سارے ایسے لوگ ہیں سر جن کو جو پڑھے لکھے اور شعور نہیں ہے, ان کا زیادہ تر یہ کہنا ہوتا ہے ان کو نہیں پتا ملک میں کیا ہو رہا ہے اور کون کر رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے یا نہیں. ان کا اگر آپ سنیں گے ان کی رائے یہ ہوگی شاید ہمارے ملک کا نصیب ہی ایسا ہے. تو ان سب کو میں یہ کہنا چاہوں گی, پاکستان از ناٹ اے پور کنٹری, پاکستان پورلی مینج کنٹری. بہت اچھی. اور ہم یا وہ لوگ, ان کو یہ بات بتانے کی ضرورت ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے, اس کے باوجود بھی ہمارا یہ حال ہے. تو زراعت کے اوپر جو فیوڈل کا قبضہ ہے اس کو آپ کیسے چھڑوائیں گے پھر؟ تو آپ نہیں, زراعت پہ فیوڈلز کا قبضہ نہیں ہے. زراعت پہ دیکھیں, میری بات سنیں, فیوڈلز جو ہے نا وہ ایک ہمارے ملک کا ایک المیہ ہے ضرور, لیکن آج ہمارے ہاں زراعت کی زمینوں پر جو ہے نا وہ جو ہے وہ مختلف جو ہے نا وہ رہائشی سوسائٹیوں کا قبضہ ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ جتنی رہائشی سوسائٹیاں, خیرپور تک میں رہائشی سوسائٹیاں بن گئی ہیں, حیدرآباد کے گاؤں میں رہائشی سوسائٹیاں بن گئی ہیں. بھائی ہم زرعی ملک ہیں اور ہم گندم جو ہے نا باہر سے منگوا رہے ہیں. چیئرمین صاحب, آپ ایک مجھے اس طرح ایک سوال کا جواب دیجیے کہ آپ کی بات سے ہاؤسنگ سوسائٹی صرف ایک کاروبار نظر آ گیا کہ اس میں بینیفٹ ہے. کیا آپ نے کاٹن کو یا آپ نے اس کی ہماری گندم کی کراپ, اس ٹائم بھی لوگوں کی فصلیں خراب ہو رہی ہیں, خریدار کوئی نہیں ہے, آپ کہتے ہو کہ وہ اس میں ہاؤسنگ میں چلے جائیں, مجبور ہے وہ کاشتکاری سے چھوڑ کے اس کے بعد وہ ہاؤسنگ انڈسٹری پہ چلے جائیں؟ نہیں, ایزی منی ہے نا, ایزی منی نہیں ہے سر. آپ مجھے بتائیں کوئی ایسی رہائشی, میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ بیگر ہم پیدا کر رہے ہیں. نہیں, رہائشی پالیسی, ہماری پالیسی ہونی چاہیے. ہمارے ہاں جو ہے نا وہ جو زمین ہوتی ہے نا جو آباد کاری کے لیے ہوتی ہے, اس پر جو ہے نا پلاٹ بن جاتے ہیں. ہمارے ہاں لوگوں کے لیے آسانی ہو گئی. اچھا مثال کے طور پر فیوڈلز کی بات کی نا, ہم فیوڈلز کسی فیوڈل نے وہاں پر جو ہے نا وہ 10 ایکڑ زمین بیچ دی, 10 ایکڑ زمین بیچ دی. یہاں پر آ کر اس نے کیا کیا, ایک جو ہے نا اس کے بدلے میں لینڈ کروزر خرید لی. اب لینڈ کروزر کہاں سے آئی ہے؟ جاپان سے آئی ہے نا, کسی اور ملک سے آئی ہے. وہ کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ جاپان کو فائدہ ہو رہا ہے, ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. اسی طرح سے اس نے اپنی زمینیں بیچتا گیا, اور اس زمین کے اندر جو ہے نا کوئی بندے نے کہا کہ یار آٹے سے تو مجھے جو ہے نا ہر مہینے کے ہر سال کے ملتے ہیں مجھے 2 لاکھ روپے, لیکن اگر یہ میں زمین بیچتا ہوں تو اس کے مجھے مل جاتے ہیں 60 لاکھ روپے. لیکن وہ صرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے 1 سال میں, اس کے بعد کتنا. آپ اندازہ لگائیں گندم ہمارے یہاں کیا روپے کلو چل رہی ہے آج؟ تو اللہ کا شکر, آٹا 130 روپے میں بھی نہیں مل رہا تھا. آج 130 روپے میں بھی نہیں مل رہا تھا نا. آپ اندازہ لگائیں کہ ہم وہ ملک ہیں جو زرعی ملک ہیں. آٹے کے لیے ہمیں جو ہے نا کوئی ڈالر نہیں آنا چاہیے. نہیں, ڈالر ہم نے نہیں دینے ہوتے ہمیں. آٹے کے لیے ہمارا کوئی وہ نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیں رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا, آپ اندازہ لگائیں جو تربوز آپ کو آج کے دن آپ کو جو تربوز مل رہا ہوگا نا 80 روپے کلو, کل 200 روپے کلو ملے گا. جو کیلے جو ہے نا 60 روپے درجن ہوں گے نا, وہ آپ کو 300 روپے درجن مل رہے ہوں گے. اور ہم کرتے کیوں ہیں یہ سب کچھ؟ ہم کرتے یہ کہ رمضان کا مہینہ اس لیے آتا ہے کہ لوٹو, اور ہر بندہ, میں نے کہا نا چلے جاؤ. آپ بات کی جاتی ہے کہ پوری دنیا میں جب رمضان آتا ہے تو لوگ چیزیں کی قیمت گراتے ہیں کہ مسلمان روزہ کھولے تو ہمیں اچھا لگے. نہیں, میری اپنی امی سے بات ہوئی نا, وہ امریکہ میں میرے بہن بھائی وغیرہ, تو امی میری کہہ رہی تھی کہ مارکیٹ میں گئی تھی, فون ریسیو نہیں کیا, فون چھوڑ گئی تھی. میں نے کہا اتنا لمبا؟ کہہ رہے ارے بھائی وہ پورے مہینے کی گروسری, اور یہاں نا رمضان سے پہلے آخری دن ہے, جیسے آج رمضان سے 1 ہفتہ پہلے یہودی اور ہندو اور کرسچن تینوں اپنے اپنے مال پہ اسپیشلی فار مسلمز
पर्सन्स के लिए वो कहते हैं 70% ऑफ है। मतलब इसका मतलब है एक्चुअल बाशऊर कौम वो है। वो है चेयरमैन साहब गुड बात है। आखिरी में हमारे पास 2 मिनट है, आखिरी पैगाम दे, हम करें क्या? देखिए पैगाम ये है, हमें जो है ना वो वही जहां है तेरा जिसे तू करे पैदा, ये संगो खिश्त नहीं जो तेरी निगाह में है। हमारा जहान वही है जो हम पैदा करें। हम जो है ना वो अपनी मिट्टी के अंदर से जो है ना वो कहते हैं ना, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। तो असल बात ये कि हमें अपनी मिट्टी के साथ मिलना चाहिए और ये हमें सोचना चाहिए कि अगर हम अपनी कौम को बचाना चाहते हैं, अपनी नस्लों को बचाना चाहते हैं, अपने मुल्क को बचाना चाहते हैं, अपने लोगों को बचाना चाहते हैं, अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, उनको खुद मुख्तार बनाना होगा। उनको जो है ना वो आज़ादी जो हमें विरसे में मिली है, उस आज़ादी को उनको देना होगा और उन्हें बताना होगा ये मुल्क इस तरह से नहीं मिला। हमने हज़ारों जानें कुर्बान की हैं और हज़ारों जानों के बदले में हम गदागर पैदा करें, भिखारी पैदा करें। इनको रोकना होगा। अगर आज हमने इनको नहीं रोका तो ये जो है ना वो नस्ल हमारी पूरी तबाह हो जाएगी। फरियाल तुम क्या कहोगी? एट द एंड सर मैं ये कहना चाहूंगी कि पाकिस्तान में गदागरी के अलावा जितने भी सारे मसाइल हैं, एक चीज है, वैसे तो बहुत सारी चीजों की प्रिवेंशन होना जरूरी है, जस्टिस। ये अगर पाकिस्तान में हो जाए तो बहुत कुछ हो सकता है। क्योंकि बहुत सारे लोग दुबई की एग्जांपल्स देते हैं कि भाई दुबई ये दुबई वो, दुबई में क्या है, कुछ भी नहीं है। वो लोग सिर्फ अपने लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं और सोशल जस्टिस है। वो चीज हमारे पाकिस्तान में आ जाए, जैसे मैम ने कहा आजकल भिखारी भी हमें आंखें दिखा रहे हैं, क्योंकि सबको पता है इस मुल्क में कुछ नहीं होना, कुछ नहीं होना। मैडम एक बहैसियत इंसान आप क्या पैगाम दोगे इस कौम को? मैं सादत अली मंटू की बात को है ना कॉपी करूंगी इसमें। जैसे उन्होंने कहा कि हम सोचते हैं कि अगर कोई आफत आ गई ये हमारा नसीब, कोई बुरा हो गया ये हमारी किस्मत। जब तक हम ये चीजों से नहीं निकलेंगे कि हमारे बड़े या हमारे अपने ऊपर जो मुसल्लत लोग हैं वो हमें अगर इस तरह समझाने लगे कि अगर हालात खराब हो गए तो बस ये कुछ हमारे कर्म है, कुछ हमने गलत काम किए, जो हमारे सियासतदान कह देते हैं कि उन्होंने बहुत अच्छे काम किए, मैं समझती हूँ जब भी हमारे ऊपर ये वो है। हमने नहीं किए गलत, उन्होंने जो किए हैं। आज पूरी दुनिया में हमारा पासपोर्ट जितना अच्छा समझा जाता था, समझा जाता है और बुरी निगाह से देखा भी जाता है तो सिर्फ हमारे हुक्मरान की। वरना आप बता दें कि कोई अगर करप्शन कर रहा है उसको हमारे जो मतलब मौजूदा है ना हुकूमत, कोई भी किसी भी पार्टी की हो, उनसे दूर है कि आप अपने ना मुजरिम को नहीं पकड़ सकते। ये गदागर जो आए हैं इनकी मर्जी से आए हैं, इनको कोई रेजिस्ट नहीं कर रहा। जब तक आप इनको रेजिस्ट नहीं करेंगे तो ये पूरे इनगल्फ कर जाएंगे आपकी पूरी बॉडीज को, पूरी नेशन को, और आपके जो बच्चे हैं सवाल ही नहीं पैदा होता कि इस मुल्क में रहने का तस्वुर भी करें। वेलकम, थैंक यू मैडम, थैंक यू वेरी मच जमशेद हुसैन साहब, फरियाल, मैडम लुबना, थैंक यू। ख़वातीन हज़रात, अब आखिर आज मैंने सोचा था कि मैं एंड कुछ ऐसा करूं, लेकिन एक कहानी अचानक आई तो मैंने कहा उस कहानी से आज आपका एंड करूं। एक औरत थी, फाहिशा थी, गलत सोबत में थी। अब उसका शोहर उसको बहुत समझाता था कि बीबी ये काम छोड़ दो, ये काम जायज़ नहीं है, लेकिन वो नहीं समझती थी। एक दिन उसने कहा कि ठीक है आज मैं तुम्हारी बात मानती हूँ पर मेरी एक शर्त है, तुम 3 दिन तक मुझे भीख मांग के खिलाओगे। उसने कहा ठीक है अगर तुम ये गलत काम छोड़ती हो तो मैं तुम्हारे लिए 3 दिन भीख मांगने के लिए तैयार हूं। ठीक है, 3 दिन गुजर गए। 3 दिन बाद वो औरत तैयार हुई, खूबसूरत कपड़े लिबास पहने, उसके लिए खाना बनाया और बना के उसके आगे पेश किया। उसने कहा हाँ सर आज 3 दिन हो गए और मैंने ये काम छोड़ दिया, हुक्म कर। तो उस मर्द ने घूम के उसको एक तारीखी जुमला कहा था। उसने कहा बीबी तू फहाशी छोड़ ना छोड़, मैं भीख नहीं छोड़ता, इससे अजहान और सुपर काम मुझे ज़िंदगी में कोई नहीं मिलेगा। तू अपनी ज़िंदगी जी और मैं अपनी ज़िंदगी। ख़वातीन हज़रात, जिन लोगों को आसानी के साथ पैसे कमाने की सहूलत मिल जाए वो मेहनत नहीं किया करते। यहाँ हुकूमत से लेके आवाम तक हमें आदत पड़ गई है। मेरी दुआ है कि मेरा वतन गैरतमंद होगा, हम भीख देने वाले बनेंगे, हम इंशाअल्लाह ताला इस दुनिया के ऊपर ज़रूर हुकूमत करेंगे उसी तरीके से जैसे हमारे आबा अजदाद ने की। मेरी ख्वाहिश है इंशाअल्लाह ये ख्वाहिश ज़रूर देखूंगा, मैं नहीं देखूंगा मेरे आने वाली जनरेशन देखेगी इंशाअल्लाह। जीते रहिएगा, देखते रहिएगा हिडन आई का प्रोग्राम मोहम्मद नदीम के साथ। अल्लाह हाफिज़।